बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। बोलो टीवी के साथ मैं मुमताज़ अब्बास शिगरी। आज पाकिस्तान यंग फोरम एनवायरनमेंटल के ज़ेर एहतमाम फ्राइडे बार फ्यूचर पाकिस्तान के हवाले से एक तकरीब का एहतमाम किया गया है। तो यहाँ पे मेरे साथ स्टूडेंट मौजूद थे, वो यहाँ पे इस हवाले से स्ट्राइक कर रहे, तो इनसे हम पूछेंगे वो इस दिन को क्यों मनाना चाहते हैं और दुनिया को क्या पैगाम देना चाहेंगे। मेरे साथ एक स्टूडेंट मौजूद है, हम इनसे पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, फ्राइडे बार फ्यूचर पाकिस्तान आप ये दिन मना रहे, तो इस दिन को मनाने का मकसद क्या है? असल में पूरे पाकिस्तान में जो क्लाइमेटिकल चेंज चल रहा है, इसके थ्रू हम PYF के थ्रू जो है हम ये सेलिब्रेट कर रहे हैं। हर फ्राइडे एक स्ट्राइक देते हैं, तो इसलिए हम यहाँ पर भी सेलिब्रेट कर रहे हैं। अच्छा, तो क्लाइमेट की देखो, क्लाइमेट के बहुत इशूज़ आ रहे हैं पाकिस्तान में, तो आप गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से क्या मुतालबा करना चाहेंगे कि माहौलियाती आलूदगी वगैरह ख़त्म हो पाकिस्तान में? इवन कराची में इतनी आलूदगी है, यहाँ पे जो कचरे की सियासत चल रही है, तो इस हवाले से आप क्या कहना चाहिए? गवर्नमेंट को क्या मुतालबा करना चाहिए कि एनवायरमेंटल जो इशूज़ है वो ख़त्म होने के गवर्नमेंट को क्या करना चाहिए? देखिए, मैं समझती हूँ कि सियासत को जो है हम अपने माहौल से अलग रखें तो अच्छा है। हमारा माहौल, जब तक हम अपने माहौल को सेव नहीं रखेंगे तो ह्यूमन लाइफ सेव नहीं रहेगी। अगर हमारा माहौल सही रहेगा तो ह्यूमन लाइफ के बाकी जो अदर एक्टिविटीज़ हैं वो हो सकेंगी। तो माहौल को साफ़ रखना चाहिए, और मैं यही इल्तमास करूँगी गवर्नमेंट से कि माहौल को साफ़ रखने के लिए एक अलग फोरम बनाई जाए और उस पर काम भी किया जाए। ये नहीं कि बनाकर छोड़ दिया जाए जैसे बाकी हुआ, और उस पर काम भी करना चाहिए। हम बेसिकली ये इसलिए सेलिब्रेट कर रहे हैं क्योंकि हमें ख़ुद भी आइडिया नहीं है कि हमारा क्लाइमेट इस तरह चेंज हो चुका है। डिफरेंट फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से हमारा क्लाइमेट चेंज हो रहा है, और ये कॉज करी ग्लोबल वार्मिंग। आप देख सकते हैं कि 2015 में जो कराची का क्लाइमेट किस तरह चेंज हुआ, जो ग्लोबल वार्मिंग हो रही है वो अब तक हम उसे फेस कर रहे हैं। तो हमें इसके लिए कुछ एक्शन लेने होंगे, हमें चेंज करना होगा। अगर हम इसके लिए कुछ नहीं करेंगे तो बेसिकली अर्थ को कंसिडर किया जाता है, अर्थ इज़ अवर मदर। अगर हम अपनी मदर की केयर नहीं करेंगे तो हम कहाँ सर्वाइव करेंगे? बेसिकली हमें सर्वाइव करने के लिए अर्थ अपनी क्लाइमेट को चेंज करना होगा, और डिफरेंट फैक्टर्स हैं जो कि रिस्पॉन्सिबल हैं फॉर दी क्लाइमेट चेंजिंग। तो इसके लिए भी हमें एक्शन लेने। अच्छा, देखें, पाकिस्तान में एनवायरमेंटल इशूज़ आ रहे हैं, मोहतरम मालूमाती आलूदगी वगैरह, पाकिस्तान में क्लाइमेट चेंज हो रहा है, तो गवर्नमेंट को इस हवाले से क्या कहना चाहिए, क्या इक़दाम करना चाहिए? आप गवर्नमेंट से क्या मुतालबा करना चाहेंगे? बेसिकली सबसे पहले तो हमें अवेयरनेस प्रोग्राम जो है वो प्रोवाइड करने चाहिए, और वो हम स्कूल लेवल से स्टार्ट करेंगे। जब बच्चों में ये चीज़ डेवलप होगी तो उन्हें बचपन से ही इस चीज़ की नो हाउ होगी किस तरह से हमें करना क्या है। हम बेसिकली हमें यहाँ पर स्कूल में ही अवेयरनेस नहीं दी जाती, उन्हें यही नहीं पता व्हाट इज़ क्लाइमेट। क्योंकि क्लाइमेट के लिए जो बेसिकली जो डिफरेंट फैक्टर हैं जो कि कॉज कर रही है क्लाइमेट, वो हैं डिफरेंट फैक्टर लाइक पोल्यूशन हो रही है, पोल्यूशन की वजह से पोल्यूशन और डिफॉरेस्टेशन। इस पर हमारे अब अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में कराची में फॉरेस्टेशन पे बहुत स्टेप लिए गए हैं। तो ये चीज़ें हमें बचपन से स्कूल लेवल से बच्चों में डेवलप करनी चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम पाकिस्तान के अंदर फ्राइडे स्ट्राइक के हवाले से पूरे दुनिया में एक मुहिम चल रहा है, जिसमें स्टार्टिंग इनिशिएटिव लिया था ये स्टूडेंट एनवायरमेंटलिस्ट, जिसका नाम है मार्गरीटा है। उसने ये एक स्ट्राइक शुरू किया था। आज हम उर्दू यूनिवर्सिटी के अंदर पूरे पाकिस्तान में हम वैसे कर रहे हैं। आज फेडरल उर्दू यूनिवर्सिटी कराची के अंदर इसको इनिशिएट कर रहे हैं पाकिस्तानी यंग एनवायरमेंटलिस्ट फोरम के थ्रू, और इसके लिए हमारे तमाम स्टूडेंट्स एनवायरनमेंट के इस पर भरपूर शिरकत कर रहे हैं और इस स्ट्राइक को कामयाब बनाने के लिए अपना भरपूर ताउन अदा कर रहे हैं इंशाअल्लाह। अच्छा, तो एनवायरनमेंट के हवाले से देखो, कराची में भी मतलब माहौलियाती इतनी आलूदगी वगैरह शहर में पाकिस्तान में, तो इस हवाले से आप क्या कहते हैं? गवर्नमेंट को क्या मुतालबा करना चाहेंगे कि गवर्नमेंट को ये माहौलियाती आलूदगी वगैरह ख़त्म करने में क्या किरदार अदा करना चाहिए? हुकूमत पाकिस्तान से हमने बहुत पहले भी मुतालबा किया है कि इन्वायरमेंट के हवाले से एक ठोस पॉलिसी मुरतब की जाए, जिसके लिए फ़ेडरल गवर्नमेंट हमारा अमीन असलम साहब से एक हमारी इस हवाले से मीटिंग हुई है, और इस मीटिंग में ये बात गुफ्तशनीद की गई है कि इन्वायरमेंट के हवाले से ठोस पॉलिसी मुरतब करेंगे और इसको सूबाई सतह तक हम इसको मुनज़्ज़म करेंगे इंशाअल्लाह। जी, मेरे साथ मौजूद था मंजूर मैसम बस्तिस्तानी साहब। अब इनसे इंटरव्यू लेते हैं। इसके अलावा हम बाकी जो स्टूडेंट्स हैं उनसे भी पूछेंगे और जानेंगे वो इस दिन के हवाले से क्या कहना चाहेंगे। PYF के सदर तनवीर शिगरी साहब, आप उनसे जानेंगे कि आज वो एक्टिविटी यहाँ पे कर रहे, तो इस हवाले से वो क्या कहेंगे। तनवीर भाई, आप ये PYF के सदर है, तो इस हवाले से क्या कहेंगे? ये है क्या तंजीम, इसके हवाले से आप थोड़ा बताइए। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो फ़ोरम के हवाले से मैं बताना चाहूँगा कि बेसिकली ये इस फ़ोरम की बुनियाद हमने रखी थी एट द एंड नवंबर-दिसंबर ऑफ 2017, और इस फ़ोरम को बेसिकली बनाने का मकसद हमारा ये था कि एक कोऑर्डिनेशन मैकेनिज़्म क्रिएट किया जाए अमॉन्ग द इन्वायरमेंटलिस्ट ऑफ पाकिस्तान।
بیسیکلی میں یہ سمجھتا ہوں کہ بینگ انوائرمنٹلسٹ یا بینگ انوائرمنٹ کے اسٹوڈنٹ ہونے کے جو انوائرمنٹل ریلیٹڈ جو ایشوز ہیں ان کے حوالے سے سب سے جو امپورٹنٹ اور جو بیسک ریسپانسبلٹی ہے دیٹ لائز آن دی انوائرمنٹلسٹ سائڈس. چونکہ ہمیں زیادہ ان ایشوز کا پتہ ہے تو ہمارے اوپر ذمہ داریاں زیادہ عائد ہوتی ہیں بنسبت ایک لے مین کے سوسائٹی کے. سو ہماری کوشش یہ تھی کہ پورے پاکستان میں جتنے بھی یونیورسٹیز میں جو انوائرمنٹلسٹ پڑھ رہے ہیں, انوائرمنٹل گریجویٹس ہیں, یا جو ایون جو پروفیشنل فیلڈس میں جو انوائرمنٹلسٹ کام کر رہے ہیں ان کے درمیان ان کے مابین ایک کوآرڈینیشن میکینزم کریٹ کیا جا سکے تاکہ جو ہمارا امپیکٹ ہو وہ ایک اچھا امپیکٹ ہو. ٹھیک ہے جی, ظاہر سی بات ہے یونائٹ ہو کے پورے پاکستان میں اگر جو ینگ انوائرمنٹلسٹ ہیں وہ کام کرنے لگ جائیں انوائرمنٹل ایشوز پہ تو اس کا ایک بہت اچھا امپیکٹ آ سکتے ہیں. سو دس واز دی بیسک تھیم بیہائنڈ دی فاؤنڈیشن آف دس فورم. سو فورم کے حوالے سے مختصراً دس از دی انٹروڈکشن آف دی فورم. اچھا, آپ یہ دن منا رہے ہیں آج فرائیڈے فار فیوچر آف پاکستان, تو اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ اس دن کو منا کر آپ پاکستان کے لوگوں کو, باقی لوگوں کو یا دنیا کے لوگوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ اچھا جی, فرائیڈیز فار فیوچر بیسکلی دنیا جہاں میں دنیا کے جتنے بھی ممالک ہیں جو گلوبل کلائمیٹ اسٹرائکس ہیں اور انہی کے تسلسل میں ہر ملک کے اندر فرائیڈیز فار فیوچر کے نام سے الگ الگ فورمز بنے ہوئے ہیں اور ان کا کام کیا ہے گلوبل کلائمیٹ اسٹرائکس کو سپورٹ کرنا. ہر ملک اپنے فورم کے پلیٹ فارم سے جو گلوبل کلائمیٹ اسٹرائکس ہے جس کو انیشیٹ گریٹا تھنبرگ جو کہ ایک 16 سالہ اسکول کی اسٹوڈنٹ تھی, اس نے اس چیز کو انیشیٹ کیا. اس کا مقصد بیسکلی یہ تھا کہ دنیا جہاں میں جو کلائمیٹک چینجز ہیں اور اس کے جو کنسیکوینسز ہیں ان کے حوالے سے لوگوں کو اویئر کیا جا سکے اور جو ہمارے جو لیگل اسٹیک ہولڈرس ہیں یا جتنے بھی انوائرمنٹ ریلیٹڈ یا کلائمیٹ ریلیٹڈ جو اسٹیک ہولڈرس ہیں ان کو یہ کہا جائے کہ بھئی اب آپ اس چیز کو مزید ڈیلے نہ کریں, اس پہ امیجیٹ ایکشنز لیں. اور ایون ان پاکستان ہمارے اس اسٹرائک کا مقصد یہ ہے کہ ہم پاکستان کے جو اسٹیک ہولڈرس ہیں ان کو ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ بھئی آپ ایمرجنسی بیسس پہ کلائمیٹ ایکشنز لیں. اب ہمارے پاس ٹائم بہت کم ہے. میں آپ کے انفارمیشن میں لانا چاہوں گا کہ کلائمیٹک چینجز کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو اٹس این گلوبل انوائرمنٹل ایشو. کلائمیٹ چینج کے حوالے سے پاکستان کا کنٹریبیوشن بہت کم ہے, لیکن کلائمیٹ چینجز کے حوالے سے جو پاکستان کے جو ولنریبلٹیز ہیں وہ بہت زیادہ ہیں. کلائمیٹ چینج کے جو امپیکٹس ہیں وہ پاکستان پہ بہت زیادہ ہمیں نظر آ رہے ہیں. تو ہمارا اس اسٹرائک کا بیسکلی مقصد یہ ہے لوگوں کو ایک تو اویئرنیس دینا, دوسرا جو ہمارے اسٹیک ہولڈرس ہیں, جو اسٹیٹ چلانے والے جو لوگ ہیں, جو پولیٹیشنز ہیں, جو ہمارے ریلیونٹ آرگنائزیشنس ہیں پاکستان کے, ان کو یہ میسیج دینا ہے کہ بھئی جلد از جلد کلائمیٹ کو سیریسلی لیں اور اس پہ امیجیٹ ایکشنز لیے جا سکیں. جی دیکھیں, پاکستان میں ہر روز کلائمیٹ چینج ہو رہا ہے, آلودگی روز بروز بڑھتی جا رہی ہے. حکومت دعوے تو کرتے ہیں ہم پودے لگائیں گے, ہم درختیں لگائیں گے, لیکن عملی میدان میں آ کے کچھ کرتے ہی نہیں ہے. تو اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیے گورنمنٹ آپ پاکستان کو کیا کرنا چاہیے, کیا اقدامات کرنا چاہیے, انہیں کیا مطالبہ کرنا چاہیے؟ گورنمنٹ آف پاکستان سے ہمارا مطالبہ یہی ہے کہ جو کلائمیٹ پالیسی ہے پاکستان کی اس کو مزید اسٹرنجنٹ بنایا جائے اور اس میں امیجیٹ ایکشنز کا ایک فیز اب شروع ہو جانا چاہیے. ہم اس چیز کو مزید بالکل بھی ڈیلے نہیں کر سکتے ہیں کیونکہ کلائمیٹک چینجز ہم جیسے کہ آپ خود بتا رہے ہیں کہ آئے روز ہم اس طرح کی ایشوز دیکھ رہے ہیں. ایک تو ہمارا اگر اسپیشلی میں ناردرن ایریاز کے حوالے سے بات کرنا چاہوں گا کہ وہاں پر فلڈس اور ہیوی پریسیپیٹیشن اس طرح کی صورتحال ہمیں اب آئے روز دیکھنے کو ملتی ہے اور یہ ایسے ایکو سسٹمس ہیں اور کمیونٹیز ہیں جو کہ بہت زیادہ کلائمیٹ چینج سے ولنریبل ہیں. اس کے علاوہ ابھی ریسنٹلی کراچی میں جو بارشوں کا پیٹرن مجھے اور آپ کو دیکھنے کو ملتا ہے, دیکھیں بہت بڑے پیمانے پہ ان پیٹرنس میں چینجز آئی ہیں. ایون اب کراچی کے اندر ہمیں اربن فلڈس ابھی لاسٹ 2-3 ڈیز یا کچھ جو ہمارے کچھ ویکس پاس کے گزرے ہیں ان میں ہم نے اربن فلڈ کا سامنا کیا. تو اس طرح کے جو چینجز آ رہی ہیں ان پہ اب ہمیں اور پاکستان کو اسٹرنجنٹ اور پریکٹیکل اسٹیپس امیجیٹ بیسس پہ لینے کی ضرورت ہے اور یہی ہماری جتنے بھی اسٹیک ہولڈرس ہیں یہ جو گورنمنٹ آف پاکستان ہے ان سے ہماری یہی ریکویسٹ ہے. جی میرے ساتھ موجود تھا تنویر شکری صاحب, بہت شکریہ تنویر صاحب. ان کا کہنا تھا کہ کلائمیٹ چینجز پاکستان میں بھی ہو رہے ہیں اور گورنمنٹ آف پاکستان سے انہوں نے مطالبہ کیا کہ اس کے حوالے سے اقدامات کیے جائے تاکہ ہمارے ماحول بہتر ہو سکے.